अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये रात में कट गया था। हाँ जी, कट गया जी, बहाल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये मैं पूछ रहा था भाई, इया के नस्तईन में अल्लाह ताला ने ये तालीम फरमाई है कि इस्तानत खा वो बवास्ता हो या बेवास्ता, हर तरह अल्लाह ताला के साथ खास है। अच्छा, लेकिन ये एक मौलवी साहब का बयान है कि भाई इससे ये समझना कि भाई औलिया व अंबिया से मदद चाहना जो है वो शिरक है, सही नहीं है, क्योंकि वो इमदाद इलाही है, इस्तानत बिलगैर नहीं है। क्योंकि अगर ये इस्तानत, इसका ये सबूत उन्होंने दिया कि भाई कुरान पाक में इस्ताइनु बिस्सब्र व सलात भी तो वारिद है, तो मतलब है वो ये इस्तानत बिलगैर नहीं है। तो इसका जवाब चाहिए, ये वाकई ये सही है या? मेरे भाई, जो आपने पूछा ना करला के सिवा किसी से इस्तानत जायज यानी इसका भी बयान करते हैं, मगर पहले ये समझें कि जो हवाला उन्होंने दिया ना कि गैरुल्लाह से भी इस्तानत हो सकती है, ये अल्लाह ताला ने इसका हुक्म दिया इस्ताइनु बिस्सब्र व सलाह, ये तो सिवाय नादान आदमी के कोई नहीं कह सकता। सब्र क्या है? अल्लाह के हुक्म पर खामोश रहना, उसको तस्लीम करना। इसमें गैरुल्लाह की क्या बात है कि अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म आ गया, बच्चा मर गया, कोई बीमार हो गया, कोई और मुसीबत आ गई, उस पर हाल पुकार नहीं करनी, तस्लीम करना कि अल्लाह जो कुछ है अल्लाह वसलात नमाज से नहीं। सुन लेना, देखे ना कैसे जा रहे हैं कि दलील देते भी नहीं सोचते कि सबर और सलात तो दोनों अल्लाह के साथ मुतल्लिक है। सबर भी है कि हुक्म खुदा फसबर ने हुक्म रब्बिक, जो हुक्म अल्लाह की तरफ से जारी हुआ बुरा ना मना, और नमाज खास अल्लाह ताला की आप इबादत। सुन ले न्याजी साहब, आपने सवाल कर लिया, सुना करें ना। सारा जान सुन रहा होता, सवाल के बाद चुप कर दो। आपकी बात की तरफ ही आएंगे ना। फरमाए जी। वसरा क्या है कि अल्लाह के सामने जो कर कू सजदे करके उससे दुआएं मांगो। इसमें गैरुल्लाह से इस्तानत कहाँ आ गई? मैंने दलील की बात की कि मसला अपनी जगह, दलील देते वक्त इन्होंने नहीं सोचा कि क्या कह रहे। इसकी बजाय तावन और बिर्र व तक़वा होता तो कोई बात भी होती कि अल्लाह कहता है नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, कोई बात हुई मिलती जुलती। लेकिन वो नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, तो इससे ये साबित होता है इस्तानत बिलगैर। नहीं, सुन लेना, इस्तानत बिलगैर तो है कि हम जो जाते हैं और तबीब से कहते हैं हमें दवाई दो, इमदाद लेते हैं, जो आलम के पास आप हमसे आप मसला पूछते हैं, इस्तेआन तो कर रहे हैं। मसला ये असल में ये है, आप भी ज़हन साफ करें और वो भी कर लें कि बहुत से अल्फाज हैं जो अल्लाह ताला के लिए भी बोले जाते हैं, मखलूक के भी बोले जाते हैं। ये लोग इश्तराक लफ्जी से फायदा उठाकर लोगों को गुमराह करते हैं। इनकी बदनीति है कि लफ्ज एक ही होता ले लेते हैं कि मदद आ गया, ये आ गया, सवाल आ गया कि फलां से जाकर नेक लोगों से सवाल कर लिया करो। भाई सोचने की बात है कि वो सरहद कौन सी है, लकीर जो अल्लाह की है और उसके नीचे मखलूक की। जब तक ये मसला न्याजी साहब साफ ना होगा, ना तालिब इल्म समझा सकेंगे ना उलमा। यही तो घबरा, ये सिर्फ शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने समझाया। ये लोग समझे इसको कि हम कहते हैं कि बंदों को भी इल्म है, अलीम अल्लाह ने बंदों को बनाया, इनको भी समी बसीर बनाया, मगर इसकी हद है। हद क्या है कि ये असबाब के तहत दुनियावी असबाब मुहैया हो जाएंगे, हवा आ रही होगी, कान ठीक होंगे सुनने की। अगर कोई चीज इनमें से खराब है, बेवास है, अल्लाह ताला का सुनना मुतलक और गैर मुक़य्यद और महदूद नहीं है। वो हर चीज हर वक्त बगैर असबाब के सुनता। अब मदद की भी बात यही है, जब तक कोई मानेगा ना कि नबी हो वली हो ये बेबस है, अल्लाह चाहेगा तो होगा वरना नहीं, कोई बात नहीं। आप उससे दुआ करा रहे जो मर्जी। ये इस्तेआनत तो अल्लाह के रसूल से जिंदगी में लोग करते थे। जहां ये तसव्वुर आएगा ना कि अल्लाह ने इसको इख्तियार तफवीज कर दिया, अब इसको अल्लाह की मंजूरी लेने की जरूरत नहीं, ये कर सकता। बस मतलब शिर्क हो, इसने चाहा तो हो जाएगा। जब उसको कुन फयकून का मालिक समझे ना, बेशक अल्लाह के देने से कि कहा और हो गया, बस तबाह हो शिर्क। और अगर समझे कि ऐसा इख्तियार ना फरिश्तों के पास नहीं, ये कोशिश करेंगे, दुआएं करेंगे, सिफारिशें करेंगे, आखिर में मोहताज हैं अल्लाह के इज़्न के, अल्लाह मंजूरी देगा तो होगा वरना सबकी ख्वाहिश रद्द हो जाएगी, कोई बात नहीं। ये हद ये अबूर कर जाते हैं ना जालिम है कि अल्लाह नहीं भी चाहता था वली ने करा दिया। ये तो शिर्क से भी आगे, अल्लाह से भी बढ़ा दिया। ये माने कि दुआएं और सिफारिशें, इलाज, मुआवजे सब अल्लाह के इज़्न के बगैर किसी का कुछ ना सवार सकते ना। प्यार भी उसी का है। हाँ, ये बात है। अल्लाह के लिए जब हम मदद कहते हैं तो उसमें ये नहीं देखते कि अल्लाह के पास कुछ पैसे होंगे तो मदद कर सकता वरना कुछ नहीं कर सकता। यहाँ होगा कि चौधरी साहब से कहा यार मेरी कोई मदद करो, जेब में को होगा पकड़ा दे, वरना क्या मैं तो खुद भी बस। नबियों वलियों को बेबस समझें कि वो कर नहीं सकते, अल्लाह को मंजूर होगा तो हो जाए, फिर कोई बात नहीं।
دعائیں کرائیں، زندگی میں کرائیں یا موت کے بعد وہ جھگڑے کی بات ہے. کچھ کہتے ہیں قبروں والوں سے بھی جا کر دعا کرا لو. قریب یہ تو دور سے تو کرنے والا کوئی پیدا نہیں ہے، قریب جا کر اس کو بھی شیخ عروسی کہتے ہیں. رسول اللہ کی قبر اطہر سے ان کو قبر ہے. صحابہ کرام سے کوئی دیوان زیادہ فدائی ہے؟ بتاؤ کسی ایک نے جا کر وفات کے بعد کہا کہ اللہ کے رسول یہ کر. جو بارش کی باتیں حضرت عمر کے زمانے میں کہتے ہیں جھوٹے راویوں کی بات، کسی نے نہیں کیا. زندگی میں دعا کرا لیتے. تو قبر پر جا کر بھی اگر آپ بھی کوئی کہے کہ تم حضرت میرے لیے دعا کرو تو چلو، کچھ جو کہتے ہیں مردہ سنتا ہے دعا. یہ بھی پتہ نہیں کہ کی ہے اس نے، یہ آپ نے اندھیرے میں تیر چلایا، کو پتا ہے کہ اس نے کی ہے، خود ہی فرض کر لی ہے. یہ جو ایک حدیث پیش کی جاتی ہے حضور کی وفات کے بعد ایک صحابی اونٹ پہ سوار ہو کے آئے تھے، وہ پھر مزار پہ جا کے بالکل یہ جعلی اور من گھڑت روایت ہے. داؤک والی روایت پڑھتے ہیں. وہ عربی قبر پر آیا اور اس نے آ کر یہ اشعار پڑھے اور پھر خواب میں وہ اچھا میں نے سنا وہ اشعار اب بھی وہاں تحریر اشعار لکھے ہیں تو کوئی بات نہیں. اشعار وہ ترکوں نے اور جنہوں نے جالیاں بنائی تھی لکھ دیے، کوئی ایسی بات نہیں. مگر یہ قصہ اتبی والا بے سند اور جھوٹا اور موضوع ہے. یہ موضوع ہے حدیث میں. بالکل یہ سلسلہ حدیث ضعیفہ موضوع میں علامہ نے لکھ کر نا بڑی مشکل سے انہوں نے اس کی سند ڈھونڈی، ورنہ المغنی میں ابن کثیر میں سند کوئی نہیں تھی. قطبی کا قصہ ہے. انہوں نے علامہ البانی صاحب نے سند بھی ڈھونڈ لی کہ کہاں ہے اور بتایا کہ یہ کذاب اور دجال ہیں جن کی یہ روایت. تو کوئی بات نہیں نیازی صاحب، زندگی میں دعا کرائیں اور یہ سمجھ کر یہ کر کچھ نہیں سکتا. میری طرح یہ بھی اللہ کے سامنے درخواست کر رہا، اللہ کی مرضی ہوگی ہوگا ورنہ کوئی نہیں ہے. پھر کوئی بات نہیں. دعا کی حد تک درخواست منت سماجت یہ اگر کہیں کہ یہ خود ہی کر سکتا، اللہ نے اس کو طاقت دے دی، یا یہ اللہ کو مجبور کر دے گا، اللہ کو ماننا ہی پڑے گا، گیا دین ہی مانتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی، بورے والے تو بول رہے ہیں. جی بھائی فرمائیے. آپ صاحب نے گل کرنی. جی سن رہے ہیں آپ کی بات. آپ بات کریں نا، جب بات شروع کریں. جی جناب، ہم نے یہ بات پوچھنا ہے کہ اذان کس طرح ظاہر ہوئی، اذان کیسے شروع کی، اذان کس حد کو خواب آیا تھا، اس کے بارے میں معلومات کرنی. اذان کے آغاز کے بارے میں تو آپ سب لوگ جانتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے مشورہ کیا، سوچ بچار میں لوگ گھروں کو چلے گئے. اس طرح پھر حضرت عبداللہ بن زید بن عبداللہ بن زید جی ان کو خواب آیا. خواب میں انہوں نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں ناقوس تھا، بگل. کہا دے دو ہم نے. اس نے کہا کیا؟ کہنے لگے اذان کہنی. اس نے کہا چھوڑو اس کو، یہ کلمے کہو. وہ اٹھے حضور کی خدمت میں گئے. آپ نے فرمایا یہ بالکل رویا حق ہے، اللہ کی طرف سے ہے. اللہ نے بات سمجھا دی، حضور کی منظوری سے وہ جاری ہوگی. اگر آپ رد کر دیتے اس خواب کو، کچھ بھی نہیں تھا. مگر اللہ نے کے حکم سے، اللہ کی وحی سے آپ کو پتا تھا کہ رویا حق بھی اللہ نے خواب بتلایا، اس لیے آپ نے منظوری دے دی. عبداللہ بن زید ہی تھے آپ نے؟ عبداللہ بن زید بن عبد ربی. کچھ لوگ حضرت عمر کا بھی کہتے ہیں، وہ بھی دور سے آئے کہ میں نے دیکھا وہ روایتیں کمزور ہیں. صرف عبداللہ بن زید رضی اللہ کی بات تھی. ٹھیک ہے جی چلیے.